अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम बाबर अब्बासी है। गुज़श्ता रोज़ मैंने एक सोशल मीडिया पे डीसी बाग हमीद कियानी के हवाले से पोस्ट की, जिस पर बहुत से लोग ये कह रहे थे कि मुतासरा नौजवान की वीडियो सामने आनी चाहिए कि असल वाक़या क्या है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ ज़िला बाग के एक नवाई गांव में, जहां पर उस मुतासरा नौजवान बलाल याकूब का घर है। बलाल के साथ क्या वाक़या पेश आया, 17 मई को हमें इतला मिली थी कि डीसी बाग ने बज़ाते खुद बलाल को अर्जा के मकाम पर रोककर बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया। वहाँ देखने वाले तो ये कह रहे थे कि शायद डीसी साहब होश में नहीं थे, ऐसे इस नौजवान पर तशद्दुद किया जा रहा था जैसे कोई शख्स नशे में होकर किसी शख्स पर तशद्दुद करता है। तो सारा वाक़या क्या हुआ, इस वक्त हम मौजूद हैं बलाल के साथ। बलाल, बताइएगा असल वाक़या क्या था, हुआ क्या आपके साथ, आप कहाँ से आ रहे थे, और डीसी साहब को आपने अपनी आंखों से देखा था कि डीसी साहब ही थे जो आपको मार रहे थे? जी जी सर, मैं बिल्कुल रावलपिंडी से आ रहा था। तो जब दिलकोट गाज़ियाबाद के मुकाम पर मैं पहुंचा तो आगे सरकारी गाड़ी थी रेड कलर की टीआर, तो सरकारी नंबर प्लेट लगी हुई थी। उसके आगे एक ट्रक जा रहा था, वो ट्रक के पीछे थी, स्लो स्लो जा रही थी। तो मैंने अभी लेट हो रहा था, पौने एक का टाइम था, 12 सवा 12 पौने एक का टाइम था। तो मैंने शहरी में भी पहुंचना था, तो इस वजह से मैं लेट हो रहा था। मैंने उस गाड़ी को ओवरटेक किया, मुझे नहीं पता था उस गाड़ी में डीसी साहब है। मैं ओवरटेक करके जब अर्जा के मुकाम पे पहुंचा तो वहाँ पे नाका लगा हुआ था। तो नाके में मुझे उन्होंने एंट्री वगैरह करने का बोला कि भाई एंट्री करवाओ अपनी गाड़ी की और अपनी भी एंट्री करवाओ। तो जब एंट्री करवा रहा था, पीछे से डीसी साहब की गाड़ी आ गई। तो जब आ गई गाड़ी तो पुलिस वाले कहते हैं डीसी साहब आ गई। तो उन्होंने कहा भाई इसको इधर बुलाओ, मेरी तरफ बुलाओ इसको। और जब मैं उनके पास गया, उन्होंने कहा भाई किसकी इजाज़त से तुम आ रहे हो, कहाँ से आ रहे हो? मैंने कहा सर इस तरह रावलपिंडी से आ रहा हूँ। कहाँ जा रहे हो? बाग जा रहा हूँ, मैंने कहा। तो कहने लगे किसकी इजाज़त से आए हो तुम? दल्ले कमीने, बस गाली भी शुरू हो गई। फिर जी कहने लगे कि भाई आपको किसी ने उधर वाला पॉइंट पे किसी ने नहीं पूछा कि भाई ये आपके पास है, इजाज़तनामा है या नहीं है? मैंने कहा सर किसी ने नहीं पूछा। वहाँ पे तो स्कैनिंग की और एंट्री की, उसके बाद मैं आ गया। फिर मुझे गाली गलौज करने लगे। फिर मुझे कहा कि भाई कान पकड़ो। जब मैंने मुर्गा बनाया गया, मुझे तो मुर्गा बनाऊं मैं, तो फिर मुझे उन्होंने एक टोंग मारी, सीधी मेरे कान पे लगी और मुंह पे लगी, जिसकी वजह से मेरे नाक से और मुंह से खून आना शुरू हो गया। फिर उन्होंने मुझे उधर रोड पे घसीटना शुरू कर दिया। अच्छा, वहाँ पे टांगे भी मारे, मुक्के भी मारे उन्होंने। फिर घसीटते घसीटते मुझे वहाँ उन्होंने। पे आपके साथ और लोग कौन थे? और लोग सर मेरे साथ मेरे रिलेटिव थे और एक फौजी भाई थे। अच्छा, तो सारों ने उनको अपील की है, मैंने भी अपील की है, सर मुझसे गलती हो गई है सर, नेक्स्ट नहीं होगा सर। नेक्स्ट मुझे आप मेरा नाम गाड़ी नंबर सब नोट कर लें सर, नेक्स्ट मैं आपको नज़र नहीं आऊँगा। तो उन्होंने कोई नहीं देखा। उन्होंने कहा भाई, पुलिस वालों को कहा कि भाई इस दल्ले को इसकी मैं माँ को रखूँगा, ये बहुत गंदी गंदी गालियाँ दी। ठीक है। तो इसको अंदर बंद करो और इसकी गाड़ी भी बंद करो, किसी की सिफारिश पे इसको नहीं छोड़ना। उन्होंने गाली गलौज करते उन पुलिस वालों के हवाले किया। पुलिस वालों ने मुझे मारते मारते अपनी गाड़ी में डाला। ठीक है। और मुझे गाड़ी में डाल के सीधा ले गए अर्जा चौकी पे। ठीक है। वहाँ पे हवालात में मुझे अंदर बंद कर दिया। और फिर मैंने उनसे अपील भी की, सर मैं गलती हो गई थी मुझसे, मैं माजरत करता हूँ, माफ़ी मांगता हूँ। अर्जा पुलिस वाले जो लेके गए थे, उनमें से किसी का नाम आपको पता है कि कौन लोग थे वो अर्जा चौकी में पुलिस एहलकार जो थे? सर कुछ नईम नाम है उनका। अच्छा, जो उधर थे। तो अर्जा पुलिस का रवैया आपके साथ अच्छा था या खराब था? सर उनका रवैया तो अच्छा था, लेकिन उनके बकौल वो कह रहे थे कि भाई हम डीसी साहब के सामने थोड़ी सख्ती कर रहे थे क्योंकि वो हमारे अफसर हैं। ठीक है। ठीक है। तो अलबत्ता उन्होंने कहा है कि भाई ये ज्यादती की है डीसी साहब ने, इस तरह मारना नहीं चाहिए था। उन्होंने अगर बंद करना था तो गाड़ी को बंद करते, आपको ना बंद करते, क्योंकि गाड़ी चल रही थी। बिल्कुल। तो उसके बाद फिर मैंने अपील किया उनसे कि सर मुझे कॉल एक करने दें। उन्होंने कहा नहीं जी हमें इजाज़त नहीं है। उन्होंने मुझसे सब कुछ सामान वगैरह ले लिया। तो जो लोग आपके साथ बैठे थे फिर वो कहाँ पे गए? सर उनको डीसी साहब ने कहा भाई इनको एक एक करके किसी ट्रक आता है, कोई भी गाड़ी आती है, इन पे भिजवा दो। ठीक है। तो जब दूसरे दिन आपको लेके गए एसी साहब के पास, तो उनका रवैया कैसा था? उन्होंने आपको जुर्माना कितना किया? जब एसी साहब के पास लेके गए तो एसी साहब का रवैया बहुत अच्छा था।
تو وہ بڑے ادب و احترام سے پیش آتے تھے، ایسے پیش آ رہے تھے جیسے وہ اپنے بیٹے سے بات کر رہے ہیں کہ بھائی بیٹا آج کے بعد آپ کو میں یہ جرمانہ ادا کرتا ہوں 3600 روپیہ، یہ سرکاری خزانے میں جمع کروائیں گے، ٹھیک ہے، تو وہ آپ کو رسید دیں گے، ٹھیک ہے، رسید دے کے تو پھر وہ آپ یہ پیسے جمع کروا دیں یہ سرکاری خزانہ میں، یہ آپ کو جرمانہ ادا کیا گیا ہے، آپ نے غلطی کی ہے، اور نیکسٹ بیٹا ایسا کام نہیں کرنا جب تک حالات۔ اس کے علاوہ پولیس نے بھی پیسے شیسے لیے ہیں؟ اس کے بعد پولیس والوں نے لیے مجھ سے 2000 روپیہ لیے، اچھا، کہنے لگے ڈیزل کے پیسے ہمیں دینا، ہمیں کچھ، تو میں نے ان کو 2000 روپیہ دیا ہے، بلکہ میری گاڑی میں ہی وہ آ رہے تھے، اور یہ میرے نائک بھی اس چیز کے گواہ ہیں کہ جب میں واپس گیا آزاد ہو کے تو میرے نائک وہیں پہ کھڑے تھے، میری گاڑی میں ہی بیٹھے ہوئے تھے، پولیس والے چلا رہے تھے، تو نائک نے بھی پوچھا بھائی انہوں نے پیسے لیے ہیں، میں نے ان کو بھی بتایا انہوں نے پیسے لیے ہیں 2000 روپیہ۔ بہت شکریہ بلال کی روداد آپ نے سنی۔ ڈی سی کو اور اے سی کو تحصیل میں اور ضلع میں ماں کا درجہ حاصل ہے، لوگ پولیس، محکمہ جنگلات اور دیگر سرکاری افسروں کے جو زیادتی ہیں ان کے ازالے کے لیے فریاد لے کر ڈی سی کے پاس جاتے ہیں، لیکن اس ضلع بدقسمت ضلع باغ جس کا ڈی سی بذات خود لوگوں کو سڑکوں پہ صرف اس لیے گھسیٹتا ہے کہ بادشاہ سلامت کی شان میں گستاخی ہو گئی ایک نوجوان سے، اور بادشاہ سلامت کا قافلہ جب گزر رہا تھا تو اس نوجوان سے اتنی گستاخی ہوئی کہ اس نے ان کو اوورٹیک کیا، اور ان کو یہ برا لگا کہ اس نے بادشاہ سلامت کی گاڑی کو کراس کیوں کیا۔ اس کی بنیاد پہ روزے کی حالت میں روزوں میں جو ہے ڈی سی صاحب نے اس نوجوان پر بدترین تشدد کیا۔ اب یہ نوجوان اعلیٰ حکام سے انصاف کا متلاشی ہے، کہ دیکھنا یہ ہے کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر، چیف سیکرٹری مطر ریاض رانا صاحب سمیت جو حکام بالا ہیں وہ اس نوجوان کو، اس ظالم ڈی سی سے انصاف دلا پائیں گے یا نہیں۔ میں نے ڈی سی صاحب سے اس حوالے سے موقف لینے کے لیے بھی رابطہ کیا تھا، انہوں نے انتہائی بدتمیز لہجے میں مجھے یہ کہا کہ ہم سینکڑوں لوگوں کو روزانہ کی بنیاد پہ گرفتار کرتے ہیں۔ تو جب میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے چلو گرفتار کر لیا، مقدمہ بنا لیا، یہ تو ٹھیک ہے، آپ کریں، آپ کو قانون اجازت دیتا ہے، لیکن کیا یہ درست اقدام ہے کہ کسی غریب محنت کش کو آپ اس طرح سڑک بیچ چوراہے تشدد کا نشانہ بنائیں؟ تو موصوف نے فرمان جاری کیا کہ آپ کو یہ اختیار کس نے دیا کہ آپ سرٹیفکیٹ بانٹیں درست اور غلط کا، جس پر میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کو یہ اختیار کس نے دیا کہ آپ لوگوں پر تشدد کریں؟ تو انہوں نے غصے میں فون بند کر دیا۔ اس کے بعد مجھے رات کو ایک کال بھی موصول ہوئی، رات کو 1:03 پہ ایک نیٹ کا نمبر تھا، ان نون نمبر تھا، اس سے کال موصول ہوئی، اور ایک بندے نے اپنا تعارف ارشد نام سے کرایا۔ اس نے کہا جی کہ آپ نے ڈی سی آفس میں کال کی تھی، تو میں نے انہیں کہا کہ میں نے کال کی تھی موقف لینے کے لیے، تو آپ اپنا تعارف کرائیں۔ تو جس پر انہوں نے کہا کہ آپ ضلع باغ کے رہائشی ہیں، تو میں نے کہا جی میں ضلع باغ کا رہائشی ہوں، آپ اپنا تعارف کرائیں۔ تو انہوں نے دھمکی امیز لہجے میں کہا کہ میرا تعارف آپ کو ہو جائے گا، تو یہ کہہ کے انہوں نے کال بند کر دی۔ تو یہ ساری روداد تھی بلال کی، جو اس کے ساتھ 17 مئی رات 12 بجے کے بعد یہ واقعہ پیش آیا تھا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کو انصاف ملے گا یا نہیں۔